गुलबर्गा जमीयत अहले हदीस के सदर जनाब बाबा नजर मोहम्मद खान साहब और जमीयत के जिम्मेदारों ने एक बुक अनवीलिंग की है जिसका नाम है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम वॉल्यूम नंबर 1। और साथ ही इस मौके पर गुलबर्गा जमीयत अहले हदीस बैतुल माल की तरफ से 2 जरूरतमंद लोगों को ठेला बंडी और ऑटो दिया गया जिससे वो अपनी रोजी रोटी कमा सके। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम वॉल्यूम नंबर 1 बुक के ऑथर हैं हैदराबाद के मोहम्मद अब्दुल रहीम खुर्रम उमरी जामाई। इस बुक की खासियत ये है कि बुक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआशरे और दुनिया के तमाम तबकात के लिए जो पैगाम दिया है वो पैगाम को इस बुक के जरिए पेश किया गया है। इस बुक में 52 चैप्टर है और ये वॉल्यूम नंबर 1 है और ये बुक सभी मजहब के लोगों के लिए है जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी गुजारने के कुछ अहम उसूल बताए। जमीयत के जिम्मेदारों ने बताया कि ये बुक वॉल्यूम नंबर 1 है और बहुत जल्द वॉल्यूम नंबर 2 भी अनवीलिंग की जाएगी और इस बुक को कन्नड़ा लैंग्वेज में भी ट्रांसलेट किया जाएगा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। बड़ी खुशी और मसरत की बात है कि आज माह रब्बिल अव्वल की 9वीं तारीख को शहर गुलबर्गा में सीरत की एक किताब का इजरा हुआ है। मैं अल्लाह से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला ये जो किताब लिखने वालों को अल्लाह जज़ाए खैर दे। देखिए, ये अभी उलमाए कराम से आप लोगों ने सुना है कि सीरत तो समंदर है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अब उसमें जो इस किताब के जो ऑथर हैं उनका एक निराला अंदाज़ है और वो 52 बाब बांधे हैं इसमें, जिसमें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम फ़लाँ के नाम। मैं इस किताब को देखने के बाद ये महसूस कर रहा हूँ कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई ऐसा पहलू नहीं छोड़े, कोई ऐसी चीज़ नहीं छोड़े कि हर एक के नाम पे पैगाम दिए हैं। और दौर हाजिर के अंदर आज के दौर में जो आए दिन जो गुस्ताखी हो रही है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान में, और ऐसे सीरत जैसा 1400 साल या 1450 साल से लोग सीरत लिखते आ रहे हैं और लोग जो है गुस्ताखियाँ करते भी आ रहे हैं, और जितना इस्लाम को दबाया जाएगा इंशाअल्लाह इस्लाम उतना खिल के जो है लोगों के सामने आएगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि और ये किताब को इंशाअल्लाह गुलबर्गा जमीयत अहले हदीस इसमें कन्नड़ा में ट्रांसलेशन के लिए जो है रिक्वेस्ट की है। इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में इसको कन्नड़ा में भी ट्रांसलेशन करके हम हमारे गैर मुस्लिम भाइयों तक भी ये पैगाम पहुंचाएंगे, क्योंकि जब तक आज के दौर में हमारे मुसलमानों को, काफ़ी मुसलमानों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में नहीं मालूम है, तो गैर मुस्लिमों को कहाँ से मालूम होगा। तो लिहाजा हम जो भी हमारे हिंदू भाइयों ने जो भी लैंग्वेज जानते हैं उसके अंदर जो है हम इसको ट्रांसलेट कर उनके तक पहुंचाएंगे कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत क्या है, आप इंसानियत के लिए कैसी अमन है और रहमतुल आलमीन है, तो उसके लिए बताने की हम गुलबर्गा की जमीयत अहले हदीस की कोशिश रहेगी। मैं तमाम उलमाए कराम का और तमाम जो भी हाज़रीन जो आज इस मुबारक महफिल में तशरीफ़ लाए उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। बैतुल माल जमीयत अहले हदीस गुलबर्गा के ज़ेर एहतमाम आज जो है अल्हम्दुलिल्लाह लोगों की ज़कात से आज गुलबर्गा जमीयत अहले हदीस बैतुल माल से एक शख्स को जो है ऑटो दिया जा रहा है, जो उनको मालिक बनाया जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह जो भी हजरात इसमें ताउन किए हैं, मैं अल्लाह से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर दे और इसी तरह मज़ीद जो है आगे ज़्यादा से ज़्यादा ज़कात बैतुल माल पहुँचाने की अल्लाह उनको तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। उसके साथ साथ आज एक ठेला गाड़ी भी एक मुस्तहिक़ शख्स को दिया जा रहा है, जिससे ठेला गाड़ी से जो है वो आज की तारीख़ में हमारे को जो फीडबैक मिला है ठेला गाड़ी वालों से, अल्हम्दुलिल्लाह ऑटो चलाने वालों से, ऑटो चलाने के मेहनत करके जो डेली वेजेस पे जो पैसा कमाते हैं उससे ज़्यादा आज के तारीख़ में ठेला गाड़ी वाले जो है कमा रहे हैं, क्योंकि हम जो है उन लोगों को जो मेहनत करने वाले लोग हैं वो जो है अगर एक महिला पकड़ लिए या तरकारी या फ्रूट अगर वो बेच रहे हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह डेली के 1000 रुपये जो है ठेला गाड़ी वाले निकाल रहे हैं। इसीलिए अल्हम्दुलिल्लाह जमीयत अहले हदीस बैतुल माल गुलबर्गा ने काफ़ी ठेला गाड़ी के ऊपर ज़्यादा ज़ोर दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह अख्तन फ़ुख्तन महीने में 2 या 3
या 2-3 महीने में 5 या 6 जो है अल्हम्दुलिल्लाह ठेला गाड़ी इस बैतुल माल से जा रही है और इसकी कारकर्दगी इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में जमीयत अल-हदीस गुलबर्गा के बैतुल माल की कारकर्दगी इंशाअल्लाह आपको रमज़ान से पहले अवाम उन्नास के सामने पेश की जाएगी। जज़ाकुमुल्लाह व खैर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन व सामीन और ख़वातीन इस्लाम, हम और आप जानते हैं कि रबीउल अव्वल के महीने से हम गुज़र रहे हैं और ये वो महीना है जिस महीने में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत हुई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियात में से एक बुनियादी खुसूसियत है कि बुइस्तु इलन्नासि आम्मा, कि मुझसे पहले जो नबी भेजे जाते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो मखसूस इलाक़े और मखसूस मुद्दत के लिए होते थे, लेकिन मेरी रिसालत तमाम दुनिया इंसानियत के लिए आम है। कुरान मजीद ने कहा वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, दुनिया वालों के लिए नबी हमने आपको रहमत बना करके भेजा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पूरी दुनिया इंसानियत के लिए थी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पैगाम लेकर आए वो तमाम दुनिया इंसानियत के लिए है। मुसलमानों के लिए भी है, गैर मुस्लिम के लिए भी है, छोटों के लिए भी है, बड़ों के लिए भी है, तमाम लोगों के लिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिदायत पेश की हैं। अभी फ़िल वक्त हमारे हाथ में जो किताब है ये सीरत के उन्वान पे एक जामे तरीन किताब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को जो पैगाम पेश किया, मुख्तलिफ़ दौर और ज़माने में लोगों ने किताबी शक्ल में अपनी तकारीर के ज़रिए से लोगों के दरमियान आम किया। अभी फ़िल वक्त जो हमारे हाथ में किताब है, इस किताब का नाम है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम। ये पहली जिल्द है, इंशाअल्लाह दूसरी जिल्द भी अनकरीब इसकी शाये होगी। इस किताब की खुसूसियत ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समाज और माशरे और दुनिया के तमाम तबक़ात के लिए जो पैगाम दिया, उस पैगाम को इस किताब के अंदर पेश किया गया। छोटों के लिए पैगाम, बड़ों के लिए पैगाम और मुख्तलिफ़ तबक़ात से ताल्लुक़ रखने वालों के लिए पैगाम। ये किताब दर हकीकत सीरत के एक अनोखे पहलू को उजागर करती है। इसलिए इस किताब की मुनासबत से मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम लोगों के लिए नबी थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम लोगों के लिए एक पाकीज़ा पैगाम दिया। इस मुनासबत से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम में से हर तबक़े के लोगों को क्या पैगाम दिया वो इस किताब के अंदर हमें इंशाअल्लाह अज़ीज़ मिलेगा। इसलिए तमाम नाज़रीन से मैं दरख्वास्त करूँगा कि ये जो किताब मेरे हाथ में है, इस किताब को ज़रूर पढ़ें। अपनी ज़िंदगी के ताल्लुक़ से रोशन और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा हिदायत आपको मैसर होंगे और बहुत कुछ मिलेगा जो आम सीरत की किताबों के अंदर नहीं मिल पाते हैं। इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस किताब के अंदर हमें मैसर होंगे। ये बात वाज़ेह रहे कि इस किताब के राइटर फ़ज़ीलतुल शेख मोहम्मद अब्दुर रहीम खुर्रम जामे हफ़िज़हुल्लाह हैं। 2 दिन पहले हैदराबाद के अंदर इसका रस्मी इजरा हुआ। इस किताब की इफ़ादियत को देखते हुए जमीयत अल-हदीस गुलबर्गा ने इस किताब को सोशल मीडिया के ज़रिए से आम करने की कोशिश की ताकि इस किताब की अहमियत और इफ़ादियत की बुनियाद पर लोगों के दरमियान इसे आम किया जाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज बड़ी खुशी और मसरत का दिन है कि आज इस किताब का इजरा अमल में आ रहा है। नाम है इसका रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम। इस किताब के अंदर मौजूदा अनावीन पर रोशनी डाली जाए तो पता चलेगा कि इस किताब में बेहतरीन अनावीन का इंतखाब किया गया है। आज के हालात आप हजरात पर अच्छी तरह से आया है। आजकल हो ये रहा है कि व्हाट्सएप पर बहुत सारे ऐसे कुछ मज़ामीन आते हैं, उसी को आज एक दूसरे की जानिब फॉरवर्ड किया जाता है और लोग ये समझते हैं कि हमारे लिए ये काफ़ी है। इन हालात में इस किताब का शाया होना यकीनन उम्मत के लिए बड़ा फ़ायदामंद साबित होगा। मौजूदा हालात आप हजरात के सामने बिल्कुल आया है। आप जानते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में मुख्तलिफ़ मकामात पर जो है गुस्ताखियाँ हो रही हैं। इन हालात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम के नाम पर एक किताब को निकालना और उसको आया करना और उसकी इशाअत करना और लोगों में इस किताब को पहुंचाना यकीनन जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के साथ, आपकी ज़िंदगी के साथ एक बेहतरीन इंसाफ और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो गुस्ताखियाँ हो रही हैं उसका एक बेहतरीन जवाब है कि आप इन हालात में
اس کتاب کو یا اس طرح کی کتابوں کو عوام الناس میں پہنچائیں، نہ صرف ہمارے گھروں میں بلکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ ایسی کتابوں کو مختلف زبانوں میں ترجمہ کیا جائے، کنڑی زبان میں، انگلش زبان میں، اور بھی جو زبانیں ہیں ان زبانوں میں ایسی کتابوں کو جو ہے ٹرانسلیشن کیا جائے اور لوگوں تک پہنچایا جائے، تاکہ لوگوں کو معلوم ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا پیغام تھا انسانیت کو لے کر کے۔ اس کتاب کے بہت سارے فائدے ہیں۔ جیسے کہ میں نے اس کتاب پر نظر ڈالی تو مجھے یہ بات سمجھ میں آئی کہ یہ کتاب ہر گھر کی، ہر خاندان کے ہر فرد کی ضرورت ہے۔ اس کتاب کے اندر مختلف عناوین کا انتخاب کیا گیا ہے، تو اس اعتبار سے یہ ہر گھر کی ضرورت ہے، ہر خاندان کی ضرورت ہے۔ میں اس موقع پر گزارش کروں گا جن تک میری آواز پہنچ رہی ہے، اس کتاب کو درس کے طور پر اگر گھر میں باپ اپنے بچوں کو لے کر کے جو ہے پڑھتا ہے، ہر روز ایک درس کو پڑھتا ہے، ہر روز ایک عنوان کو پڑھتا ہے اور اس پر غور و خوض ہو اور اس پر عمل کرنے کی جو ہے اپنے بچوں کو ترغیب دیتا ہے، خود بھی اس پر عمل کرتا ہے، تو یقیناً اس کتاب کا بہترین فائدہ ہوگا۔ اور میں سمجھتا ہوں یہ کتاب ہر باپ کو چاہیے کہ وہ شادی کے موقع پر جہاں وہ قرآن دیتا ہے، اس کتاب کو بھی جو ہے وہ اپنے بچی کو دے، اپنے بچوں کو دے، کیونکہ اس کے اندر جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیغام جو ہے شوہر کے نام، عورت کے نام، اسی طرح سے والد کے نام، تاجر کے نام، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام جو ہے حاملین قرآن کے نام، مختلف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغامات کو اس کتاب میں جو ہے واضح کیا گیا ہے۔ تو انشاءاللہ جب یہ کتاب آپ حضرات کے سامنے آئے گی تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ کتاب کتنا آپ کے لیے اور آپ کے خاندان کے لیے، قوم و ملت کے لیے جو ہے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ تو میں اس موقع پر دعا کروں گا جناب مولانا محمد عبد الرحیم صاحب خرم عمری جامعی حفظہ اللہ کے حق میں، انہوں نے جو یہ کتاب لکھی ہے، بہترین کتاب لکھی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا بہترین بدلہ انہیں دنیا و آخرت نصیب فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، وبہ نستعین نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد۔ محترم ناظرین، آج 9 ربیع الاول جمعیت اہل حدیث گلبرگہ کی جانب سے اس کتاب کا اجرا ہوا ہے، جو کہ پہلے رسمی اجرا حیدرآباد میں ہو چکا تھا۔ ربیع الاول کی مناسبت سے اس کتاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام، اس کتاب کا اجرا ہوا ہے، جس کے لکھنے والے ہیں مولانا عبد الرحیم خرم عمری جامعی حفظہ اللہ ہے۔ جیسا کہ یہ کتاب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہمارے لیے سنگ میل کی حیثیت رکھتی ہے، اور سیرت کے ذریعے ہی ہم جان سکتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح اپنی زندگی گزاری، اور ہمیں سیرت کے ذریعے ہی معلوم ہوتا ہے کہ ہم کس طرح نبی کی پیروی کر سکیں۔ تو معزز ناظرین، اس کتاب کی جو خصوصیت ہے وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پیغام کے عنوان سے شائع کیا ہے کہ کس کس کو نبی کی سیرت سے پیغام ملتا ہے۔ چند مضامین، اس کتاب میں کل 52 ابواب ہیں، یہ جلد اول ہے، اس کی دوسری جلد انشاءاللہ عنقریب آئے گی۔ تو ان 52 ابواب میں کن کن لوگوں کو پیغام دیا گیا ہے، اس کے مناسبت سے میں آپ کے سامنے کچھ ذیلی عناوین ذکر کروں گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام قائدین اور خادمین کے نام کیا تھا، اور اسی طرح گستاخ رسول کے نام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا پیغام ہے۔ اسی طرح افواہیں پھیلانے والوں کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا پیغام ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام گستاخ صحابہ کے نام کیا پیغام ہے، اور اسی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام موسیقی، گانے بجانے، ناچنے والوں کے لیے کیا پیغام ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام مسلمان تاجرین کے نام، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام گمراہوں کے نام۔ اسی طرح حتیٰ کہ یہاں تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہمیں ملتا ہے سیرت میں، مرغیاں پالنے والوں کے لیے کیا پیغام ہے، بکریاں پالنے والوں کے لیے کیا پیغام ہے۔ ایسے مختلف ابواب ہیں، بڑی اچھی کتاب ہے، جو بھی ہر انسان کو چاہیے کہ ایسی کتاب پڑھے اور اپنی زندگی میں رسول کی جو ہے سیرت کو لے کر آئے۔ تو یہ بہترین کتاب ہے، ہر گھر میں ہونی چاہیے، اور یہ کتاب پڑھ کر ہر گھر والا
اپنے اہل و عیال کو پڑھ کر سنانی چاہیے تاکہ اس کے ذریعے ہماری بھی زندگیاں نبی کی سیرت کے مطابق ہو جائیں۔ جزاکم اللہ احسن الجزا۔ نحمده ونصلي على رسوله الکریم، اما بعد۔ میرے ہاتھ میں ایک کتاب ہے جس کا نام ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام۔ یہ کتاب ہمارے ایک جامعی برادر شیخ عبدالرحیم خرم جامعی حفظہ اللہ کی ہے۔ اس کتاب کا اجرا 2 دن پہلے حیدرآباد میں ہوا۔ کتاب کی اہمیت کے پیش نظر ہمارے امیر جناب بابا نذر محمد خان صاحب نے کچھ نسخے جمعیت اہل حدیث کی جانب سے علماء کے درمیان تقسیم کیا۔ اللہ رب العالمین کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور اس کتاب سے جو افادیت ہو اس پر اللہ تعالیٰ اجر عظیم عطا فرمائے۔ یہ کتاب سیرت کے موضوع پر ایک نرالی کتاب ہے۔ ویسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ایک سمندر ہے۔ مختلف لوگوں نے مختلف زبانوں میں کتابیں لکھیں اور آج تک لکھتے چلے جا رہے ہیں، اور یہ کتاب بھی ایک نئے عنوان کے ساتھ منظر عام پر آئی ہے۔ نبی علیہ السلام کا پیغام ویسے ساری انسانیت کے لیے عام تھا۔ اللہ رب العالمین نے آپ کو تمام انسانوں کے لیے نبی اور رسول بنا کر بھیجا تھا۔ ساتھ ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض لوگوں کو خصوصی پیغام دیا۔ کتاب کے عنوان سے یہ بات ظاہر ہو رہی ہے کہ صاحب کتاب نے موضوع کا حق ادا کیا ہوگا۔ ہمارا حسن ظن ہے یہ کتاب ہمارے ہاتھ میں انشاءاللہ ہم ضرور پڑھیں گے۔ اللہ رب العالمین اس کتاب سے استفادہ کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، وقد صح عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انما بعثت معلما، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ حضرات گرامی، یہ کتاب جس کا عنوان ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام، یہ مولانا عبدالرحیم صاحب خرم جامعی حفظہ اللہ فرزند آل افضل کی بہت ہی عمدہ کتابوں میں سے ایک کتاب ہے۔ یہ کتاب سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے منفرد موضوع پہ لکھی گئی ہے۔ محترم حضرات، ایک بات ذہن نشین رکھ لیں کہ آج کا دن 9 ربیع الاول ہے، اور یہ مہینہ عام طور پر لوگ اس کو میلاد النبی کے مہینے سے جانتے ہیں۔ تو اس مہینے کو اور اس مہینے کے دن کو پیش نظر رکھتے ہوئے مسلمانوں کے نزدیک تاریخ کی ایک منفرد کتاب کے رسم اجرا کو جمعیت اہل حدیث ضلعی جمعیت اہل حدیث گلبرگہ و یادگیر نے اس کتاب کے رسم اجرا کا خاص دن منتخب کیا۔ گرچہ کہ اس کا رسم اجرا حیدرآباد میں گزشتہ دن ہو چکا ہے، لیکن گلبرگہ کی سرزمین پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے محبت کے تقاضے کو پورا کرنے کے لیے اور عامت المسلمین کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے سوغات کو پیش کرنے کے لیے 9 ربیع الاول کے آج کے دن اس کتاب کا رسم اجرا کرنے کا یہی مقصد ہے۔ میرے بھائیوں، ایک بات کہنے کی یہ ہے کہ جب تک اس دنیا میں انسانیت باقی رہے گی، جب تک قیامت واقع نہیں ہوگی، جب تک سورج اور چاند باقی ہیں، اس وقت تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر منفرد اور بہت ہی الگ الگ مضامین کے طور پر کتابیں چھپیں گی۔ لیکن یہ جو کتاب ہے، عام طور پر سیرت کی کتابیں ہوتی ہیں، لوگ پڑھتے ہیں، جس میں مضامین مختلف انداز میں ہوتے ہیں، لیکن اس کتاب میں مضامین کو بہت ہی ترتیب کے ساتھ جوڑا گیا ہے۔ ہم امید رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کتاب کو امت کے لیے فیض کا ذریعہ بنائے گا، ہدایت کا ذریعہ بنائے گا، اور اس کتاب کو پڑھنے کے بعد ایک مسلمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو جاننے کے بعد اس کو عملی طور پر اپنی زندگی میں ڈھالنے کی کوشش کرے گا۔ اس موقع پر میں جمعیت اہل حدیث ضلعی جمعیت اہل حدیث گلبرگہ و یادگیر کو اور اس کے ذمہ دار امیر محترم جناب بابا نذر محمد خان صاحب کو بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں، اور ان علماء کو جو آج کی محفل میں شریک ہیں ان کے لیے بھی دعا گو ہوں، اور جنہوں نے اس کے لیے کاوشیں کی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی خدمات کو قبول فرمائے، اور مصنف موصوف کو اللہ ان کی عمر اور علم میں برکت دے اور ان سے اس قسم کے بیشتر کام لے۔ جزاکم اللہ خیر الجزا۔